बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं मिशन स्मोक फ्री पंजाब लाहौर में जल्द इलेक्ट्रिक बसें चलेंगी। पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी ने पायलट प्रोजेक्ट पर काम तेज कर दिया। 27 बसों की खरीदारी का अमल जारी। तकनीकी बुनियादों पर 2 चाइनीज कंपनियों को शॉर्टलिस्ट किया गया। बसें लाहौर रेलवे स्टेशन से ग्रीन टाउन रूट पर चलेंगी। इब्तदाई तौर पर पायलट प्रोजेक्ट के तहत 27 इलेक्ट्रिक बसें लाहौर शहर के लिए लाई जाएंगी, जो कि लाहौर की मसरूफ तरीन रूट रेलवे स्टेशन ता ग्रीन टाउन, बरास्ता, बाग जना, आबिद मार्केट, इचरा, पंजाब यूनिवर्सिटी, जिना अस्पताल, मिनहाज यूनिवर्सिटी और डिपो स्टॉप चलाई जाएंगी। इलेक्ट्रिक बसें हुकूमत पंजाब के वीएन स्मोक फ्री पंजाब में अहम संग मील साबित होंगी। पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी ने इलेक्ट्रिक बसों की खरीदारी के लिए 5 नेशनल और इंटरनेशनल कंपनियों ने इज़हार दिलचस्पी कागजात जमा करवा दिए, जिनमें से 2 चीनी कंपनियों को तकनीकी बुनियादों पर शॉर्ट लिस्ट कर लिया गया है। गलियों की पुख्तगी और नकासियाब के मंसूबे। हुकूमत ने 1 अरब 80 करोड़ 40 लाख की एडमिनिस्ट्रेटिव मंजूरी दे दी। LDA तरक्याती कामों को 31 दिसंबर तक मुकम्मल करेगा। देही इलाकों में साफ पानी का दरीना मसला हल होगा। वाल्टन कैंटोनमेंट बोर्ड की कुछ यूनियन काउंसिल्स में भी बेहतरी आएगी। हुकूमत पंजाब ने तरक्याती कामों का टास्क चीफ इंजीनियर विंग 1 को सौंप दिया। LDA तरक्याती कामों को 31 दिसंबर 2024 तक मुकम्मल करेगा। पंजाब हुकूमत ने तकमील का वक्त भी 31 दिसंबर 2024 तक मुख्तस कर लिया। शहर के देही इलाकों में साफ पानी का मसला हल होगा। तरक्याती स्कीमों के इलाकों में UC 152, 169, 183, 181, 180 समेत दीगर इलाके शामिल हैं। वाल्टन कैंटोनमेंट बोर्ड की भी कुछ यूनियन काउंसिल को शामिल कर लिया गया है। आसिम टाउन, महताब पार्क, मनहाला, तकीपुर, रहमानपुरा, वागा, बरका, लल्लू समेत दीगर देही इलाके शामिल हैं। गंदम के काश्तकारों के लिए 30 अरब की सब्सिडी। किसान को फी मन 500 रुपये सब्सिडी देने की सिफारिश। बारदाना लेने वाले काश्तकारों को रिलीफ मिलेगा। सब्सिडी सिर्फ 12 एकड़ के काश्तकारों के लिए होगी। मियां नवाज शरीफ की जेर सदारत मॉडल टाउन में मुनक्किदा इजलास की अंदरूनी कहानी बाहर आ गई। मॉडल टाउन में गंदम के काश्तकारों की माली मावनत पर मियां नवाज शरीफ की जेर सदारत अहम इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और सूबाई वज़रा शरीक थे। गंदम के काश्तकारों की माली मावनत बारे महकमा खुराक पंजाब ने मुख्तलिफ सिफारिशात पेश की। पंजाब में गंदम के काश्तकारों को फीमन 500 रुपए सब्सिडी देने की सिफारिशात पर इत्तफाक किया गया। वज़रा के मुताबिक महकमा खुराक पंजाब ने 30 अरब रुपए की सब्सिडी का प्लान हुकूमत को पेश किया, जिसमें बारदाना लेने वाले काश्तकारों को सब्सिडी देने पर इत्तफाक किया गया। जो काश्तकार सब्सिडी के लिए दरखास्त दे चुके हैं, उनको फीमन 500 रुपए सब्सिडी दी जाएगी। फीमन गंदम पर सब्सिडी सिर्फ 12 एकड़ के काश्तकारों को ही देने की सिफारिशात की गई हैं। सरकारी स्कूलों में मुफ्त दरसी कुतुब की शदीद किल्लत का सामना। तालीमी साल शुरू हुए 1 माह गुजर गया, बच्चों को 100% मुफ्त दरसी कुतुब ना मिल सकी। प्राइमरी और मिडिल स्कूलों में 80, हाई स्कूलों में 50% बच्चों को मुकम्मल किताबें मिल सकी। सरकारी स्कूलों में मुफ्त दरसी कुतुब की शदीद किल्लत का सामना है। प्राइमरी और मिडिल स्कूलों में 80% किताबें फराहम की जा चुकी हैं। हाई स्कूलों में 50% बच्चों को ही मुकम्मल किताबें मिल सकी हैं। पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की जानिब से ताहाल नई किताबों की दूसरी किस्त स्कूलों को फराहम नहीं की जा सकी। छठी जमात की अंग्रेजी, इस्लामियात, तारीख और जोग्राफिया की किताब दस्तयाब नहीं। 8वीं जमात की रियासी और जनरल साइंस की किताब मौजूद नहीं। इसी तरह 9वीं जमात बायोलॉजी और कंप्यूटर की किताब बच्चों को ताहाल नहीं मिल सकी। 10वीं जमात आर्ट्स रियासी की किताब की शदीद किल्लत है। सर जी, मेरा भाई है 6ठी क्लास में, उसका ये लास्ट मंडे उसका एडमिशन करवाया तो उसको इंग्लिश की बुक नहीं मिली। और जैसा कि मेरा एक और भी कज़न है वो 7 में है, उसको जनरल साइंस की नहीं मिली। और हम हैं मैट्रिक में, हमें भी मैथ की और तर्जमातुल कुरान की नहीं मिली। और याद भी करना आगे मैट्रिक के जल्दी जल्दी पेपर भी हैं, तो उसमें फिर हमें मुश्किल होगी। एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर के मुताबिक किताबों की कमी के हवाले से PMIU को आगाह कर दिया गया है। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के मुताबिक मुफ्त दरसी कुतुब की फराहमी मरहला वार जारी है। ओवर बिलिंग की मद में सार्फिन के लिए रिलीफ। अफसरान आमने सामने आ गए, सर जंग शुरू हो गई। आला अफसरान ने इजाफी यूनिट्स पर क्रेडिट एडजस्टमेंट फीड करने से रोक दिया। कंपनी के ऑपरेशन सर्कल्स के SDO, XCN, SEs और हेडक्वार्टर्स के आला अफसरान आमने सामने आ गए। जराये ने बताया कि डायरेक्टर MIS वसीम इकबाल क्रेडिट एडजस्टमेंट फीड ना करने में मरकजी किरदार अदा करेंगे। ताहम इससे कबल डायरेक्टर वसीम इकबाल ने चेक्स ओपन करके करोड़ों यूनिट्स की ओवर बिलिंग में किरदार अदा किया था। दूसरी जानिब स्क्रूटनी कमेटीज के मेंबर डायरेक्टर कमर्शियल राय मसूद भी एडजस्टमेंट्स पर दस्तखत करने से इनकारी हैं। लेस्को चीफ शाहिद हैदर के अहकामात की रोशनी
روشنی میں صارفین کو ریلیف نہ دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ واضح رہے کہ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اربوں روپے کی اوور بلنگ کی نشاندہی کی تھی، جس کے بعد ایس سیز، ایکس سی اینز اور ایس ڈی اوز اوور بلنگ نہ کرنے کے وزارت داخلہ کے فیصلے کی حمایت میں آ گئے ہیں۔ لیکن لیسکو چیف شاہد حیدر، ڈائریکٹر کمرشل رائے مسعود، ڈائریکٹر وسیم اقبال فیصلے کی مخالفت کرنے لگے ہیں۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی مہنگائی کی دہائی، چاول، گھی، آئل، چینی، چائے کے دام آسمان پر۔ چاول 320 روپے کلو بیچے جانے لگے۔ چینی کے دام بھی اوپن مارکیٹ سے 5 روپے فی کلو زیادہ ہیں۔ آٹا سستا ہونے پر صارفین نے یوٹیلیٹی سٹور سے منہ موڑ لیا۔ شہر کے یوٹیلیٹی سٹوروں پر چاول 320 روپے، 2 کلو چاول کا پیکٹ 640 روپے فروخت ہونے لگا۔ اسی طرح چینی اوپن مارکیٹ کی نسبت 5 روپے مہنگی فروخت ہونے لگی ہے اور درجہ سوم کے گھی کی قیمت اور درجہ اول کی قیمت میں فرق کم رہ گیا۔ یوٹیلیٹی سٹوروں پر حال ہی میں درجہ سوم کے گھی کی قیمت میں 30 سے 60 روپے کا اضافہ دیکھا گیا۔ صرف، چائے، گرم مسالہ جات کی قیمتیں بے تحاشا ہیں۔ آٹے کی مانگ میں خاصی کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ یوٹیلیٹی سٹوروں پر آٹے کی بڑی مقدار موجود مگر لینے والا کوئی نہیں ہے۔ الحمرا آرٹ سینٹر میں قوالی نائٹ کا اہتمام کیا گیا۔ قوال اویس فیضان خان نے ہم نواؤں کے ہمراہ پرفارم کر کے خوب سما باندھا۔ قوالی نائٹ کا احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ الحمرا آرٹ سینٹر کی میلوڈی پوڈیم پر ہونے والی قوالی نائٹ میں شائقین کی کثیر تعداد شریک ہوئی اور قوالیوں سے محظوظ ہوئی۔ قوال اویس فیضان علی خان نے اپنے ہم نواؤں کے ہمراہ مقبول قوالیاں سنائیں۔ قوال اویس فیضان علی خان نے فرمائشی قوالیاں بھی سنائیں۔ قوالی نائٹ میں شریک شائقین کا کہنا تھا کہ لاہور آرٹس کونسل ایسے ہی معیاری پروگرامز کرواتا رہے تاکہ شہریوں کو بھرپور تفریح ملے۔ کیمرامین علی نعمان کے ہمراہ ذہن مدنی حسینی، سٹی 42۔ کہ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے 4 بڑے اداروں کے انضمام کا فیصلہ کر لیا۔ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ، پنجاب ایگزامینیشن کمیشن، قائد اعظم اکیڈمی فار ایجوکیشن ڈیولپمنٹ اور نصاب بنانے کا ادارہ ضم کر دیا جائے گا۔ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے ماتحت 4 مختلف اداروں کو ضم کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ پنجاب ٹیکسٹ بک بورڈ، پنجاب ایگزامینیشن کمیشن، قائد اعظم اکیڈمی فار ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ کو ایک ادارے میں ضم کر دیا جائے گا۔ نصاب بنانے کا ادارہ بھی انہی 3 اداروں میں ضم کر دیا جائے گا۔ 4 اداروں کو ضم کرنے کے بعد واحد ادارے کی سربراہ وزیر اعلیٰ پنجاب خود ہوں گی۔ صوبائی وزیر تعلیم پنجاب محکمے کے وائس چیئرمین ہوں گے۔ پرائیویٹ اداروں کے پروفیسرز اور ماہرین تعلیم کو بھی محکمے میں شامل کیا جائے گا۔ کتاب بنانے والا پہلے استاد سے مشاورت کرے گا۔ امتحانات کے لیے پیپرز بنانے والا، چیک کرنے والا بھی اساتذہ اور طلباء کو نظر میں رکھے گا۔ رواں سال جون میں بجٹ سے قبل تمام اداروں کو ایک ادارے میں تشکیل دیے جانے کی تجویز زیر غور ہے۔ بینک سٹاپ عطا بخش روڈ انتظامی غفلت کے باعث ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ ٹھوکن ازبیک کا علاقہ گلشن ٹاؤن بنیادی مسائل کی آماجگاہ بن گیا۔ شہریوں کو درپیش مسائل پر یہ رپورٹ۔ بینک سٹاپ عطا بخش روڈ انتظامیہ کی غفلت کے باعث ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی۔ گاڑیوں اور راہگیروں کے لیے خستہ حال سڑک سے گزرنا ناممکن ہو گیا۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ کئی بار حادثات پیش آئے ہیں۔ انتظامیہ کی جانب سے روڈ کی مرمت کے لیے کوئی اقدامات نہیں کیے جا رہے۔ ٹھوکن ازبیک کا علاقہ گلشن ٹاؤن بنیادی مسائل کی آماجگاہ بن گیا۔ گلیوں میں لٹکتے بجلی کے تار رہائشیوں کے لیے وبال جان بن گئے۔ سیوریج کا مسئلہ بھی سر چڑھ کر بولنے لگا۔ گلیوں میں کھلے گٹروں کے مین ہول رہائشیوں کے لیے خطرے سے کم نہیں۔ مکینوں کا کہنا ہے کہ بارشوں کے دنوں میں ہمارے محلے کی تاروں میں کرنٹ آ جاتا ہے۔ کئی بار انتظامیہ سے درخواست کی ہے کہ تاروں کا گولا ڈال دیں۔ علی روڈ ٹاؤن شپ سے ملحقہ علاقہ مسائل کا گڑھ بن گیا۔ علاقے میں گندگی اور کوڑے کرکٹ کے ڈھیر لگ گئے۔ گندگی کے باعث بدبو اور تعفن پھیلنے لگا، جس سے علاقہ مکین بیماریوں میں مبتلا ہونے لگے ہیں۔ بابا فرید کالونی برف خانہ گلی کی سڑک شدید ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گئی۔ سڑک کی ناہمواری کے باعث علاقہ مکینوں کو شدید دشواری کا سامنا ہے۔ راہگیروں کو نقل و حرکت میں شدید دشواری کا سامنا ہوتا ہے۔ رہائشیوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ سڑک کی فوری تعمیر لازم بنائے۔ نشتر کالونی نصب میٹرو اسٹاپ کا علاقہ بجلی کی تاروں سے بھر گیا۔ تاروں کے جال علاقے میں لٹکنے سے علاقہ مکین اور رہائشی بچوں کا گھروں سے نکلنا محال ہو گیا۔ اہل علاقہ کے مطابق گھروں اور دکانوں کے کھڑکیوں کے نزدیک تاریں لٹکنے سے بھی کسی بھی وقت حادثہ رونما ہو سکتا ہے۔ قانون پر عمل درآمد کرانے والے خود قانون کی خلاف ورزی کرنے لگے۔ ٹریفک پولیس کی گاڑیاں نان رجسٹرڈ اور ٹوکن ٹیکس نہ دہندہ نکلی۔ ٹریفک پولیس لاہور کی گاڑیاں رجسٹرڈ کرانے اور ٹوکن ٹیکس کی ادائیگی کے لیے مراسلہ۔ ٹریفک پولیس کی گاڑیاں نان رجسٹرڈ اور ٹوکن ٹیکس ناہندہ نکلی۔ ڈائریکٹر ایکسائز موٹرز نے سی ٹی او لاہور کو ٹریفک پولیس لاہور کی گاڑیاں رجسٹر کروانے اور ٹوکن ٹیکس کی ادائیگی کے لیے مراسلہ بھجوا دیا۔ شہر کی شاہراہوں پر ٹریفک پولیس کی نان رجسٹرڈ گاڑیاں پیٹرولنگ کر رہی ہوتی ہیں۔ ڈائریکٹر ایکسائز چودھری آصف کا کہنا تھا کہ قانون کے مطابق
सरकारी और नॉन सरकारी गाड़ी रजिस्ट्रेशन के बगैर रोड पर नहीं आ सकती। पुलिस की तमाम नॉन रजिस्टर्ड और टोकन टैक्स नाहिंदा गाड़ियों की वाजिबात की अदायगी के लिए आला हुकाम से राब्ता करेंगे। महकमा एक्साइज रोजाना नॉन रजिस्टर्ड और टोकन टैक्स नाहिंदा गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन कर रहा है। एसपीज और डीएसपीज के तकर्रुर तबादले। एएसपी ऑपरेशन इकबाल टोन इखलाकुल्लाह तारड़ एसपी हेडक्वार्टर्स लाहौर तैनात मोहम्मद सलमान लियाकत एसपी इकबाल टोन ऑपरेशन तैनात एसपी गुलगश्त मुल्तान अयाज हुसैन एसपी मॉडल टोन इन्वेस्टिगेशन तैनात एसपी ROCTD सैफुल्लाह एसपी गुलगश्त मुल्तान तैनात कर दिए गए। शहजाद रफीक एसपी इन्वेस्टिगेशन सदर लाहौर तैनात सीनियर ट्रैफिक ऑफिसर रावलपिंडी मुनीर अहमद सीनियर ट्रैफिक ऑफिसर लाहौर तैनात सीनियर ट्रैफिक ऑफिसर लाहौर मोहम्मद शहजाद एसपी ट्रैफिक लाहौर तैनात एसपी इन्वेस्टिगेशन हाफिजाबाद फारूक अहमद SSP PHP गुजरांवाला तैनात कर दिए गए हैं। आपको बताएं कि मोहम्मद सलमान लियाकत एसपी इकबाल टोन ऑपरेशन तैनात कर दिए गए हैं। SOPs DSPs के तकर्रुर तबादले एसपी और ऑपरेशन इकबाल टोन इखलाकुल्लाह तारड़ एसपी हेडक्वार्टर्स लाहौर तैनात कर दिए गए हैं। एसपी गुलगश्त मुल्तान अयाज हुसैन एसपी मॉडल टोन इन्वेस्टिगेशन तैनात एसपी ROCTD सैफुल्लाह एसपी गुलगश्त मुल्तान तैनात शहजाद रफीक एसपी इन्वेस्टिगेशन सदर लाहौर तैनात सीनियर ट्रैफिक ऑफिसर रावलपिंडी मुनीर अहमद सीनियर ट्रैफिक ऑफिसर लाहौर तैनात कर दिए गए हैं। एक ही रोज में डकैती की 6 वारदातें। रायवेन पुलिस ने वारदातों में मुलव्विस 2 मुलजम गिरफ्तार कर लिए। मुलजमान को टिकटॉक वीडियो की मदद से शनाख्त किया गया। एक बड़ा क्राइसिस सिचुएशन थी, लेकिन आईजी साहब पंजाब हमें, मेरे वो ट्रेनर भी हैं, मेरे टीचर भी हैं, हमें हमेशा एक बात कहते हैं कि एवरी क्राइसिस हैज़ एन अपॉर्चुनिटी। तो हमने इस क्राइसिस को भी चैलेंज के तौर पे लिया, अपॉर्चुनिटी के तौर पे लिया और विद इन 18 आवर्स हमने अपने डिजिटल एविडेंसेस को यूज़ करते हुए, फूड इंटेलिजेंस को यूज़ करते हुए, ह्यूमन इंटेलिजेंस को यूज़ करते हुए इस वारदात में मुलव्वस जो दोनों मुल्ज़मान थे, 2 ही मुल्ज़मान थे जो मोटरसाइकिल का जिन्होंने इस्तेमाल किया और पिस्टल के ज़रिए से दुकानदारों को, हमारे ताजर भाइयों को डराया, धमकाया और उनसे माल मसरूका हासिल किया। लाहौर हाईकोर्ट ने तमाम स्कूल के बच्चों को हफ्तावार सफाई मुहिम में शिरकत को यकीनी बनाने के लिए इकदाम करने और टुलेंटन मार्केट में ड्रेन पर बाड़ लगाने का हुक्म दे दिया। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए कि स्मोक तदारुक के मुतालिक हुकूमत काम करे, क्रेडिट लेने की कोशिश न करे। जस्टिस शाहिद करीम ने समाअत की। वफाकी हुकूमत की जानिब से डिप्टी अटॉर्नी जनरल असद अली बाजवा पेश हुए। माहौलियाती कमीशन के मेंबरान ने अदालती हुक्म पर अमल दरामदी के मुतालिक रिपोर्ट पेश की। जस्टिस शाहिद करीम ने स्कूलों में असम्बली के दौरान बच्चों को रोजाना स्मोक तदारुक एहतियाती तदाबीर बारे आगाही मुहिम जारी रखने और सरकारी वकील को माहौलियात के वजीर से माहौलियाती कमीशन के मेंबरान की मीटिंग के हवाले से हदायत की। मेंबर माहौलियाती कमीशन ने बताया कि टुलेंटन मार्केट में तजावजात हटाने, मुर्दा गोश्त के हवाले से मुतल्लिका महकमों से पूछा है। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिए कि पंजाब पोल्ट्री अथॉरिटी वाले सारा क्रेडिट खुद लेते हैं, वजीर को पता ही नहीं होता। मेंबर माहौलियाती कमीशन ने बताया कि हाउसिंग सोसाइटियों में पानी जाया करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयां कर रहे हैं। जस्टिस शाहिद करीम ने इस्तिफसार किया कि क्या महकमा तालीम की जानिब से स्कूलों के लिए सर्कुलर जारी किया है। पंजाब हुकूमत के वकील ने जवाब दिया, जी जारी कर दिया है। जस्टिस शाहिद करीम ने रिमार्क्स दिया कि सब मिले हुए हैं, पता नहीं इस मुल्क का क्या होगा। मेंबर माहौलियाती कमीशन ने कहा कि लाहौर की मून मार्केट के गिरदोनवा में कचरा पड़ा है, ये हुकूमत का साफ सुथरा पंजाब है। अदालत ने केस की मजीद समाअत 10 मई तक मुलतवी करते हुए अमल दरामद रिपोर्ट तलब कर ली। मलिक मोहम्मद अशरफ, सिटी 42। टीपा का जोहर टोल में गैर कानूनी साइन बोर्ड्स के खिलाफ ऑपरेशन। 2 दर्जन से ज्यादा इमलाक से गैर कानूनी साइन बोर्ड्स हटा दिए। सस्ती रोटी और नान की दस्तयाबी के लिए ज़िला इंतजामिया की कार्रवाइयां भी जारी। मुतअद्दिद तंदूर मालिकान को जुर्माने किए गए। टीपा एनफोर्समेंट विंग ने जोहर टाउन में अब्दुल हक रोड, केनाल रोड से शादीवाल चौक तक गैर कानूनी साइन बोर्ड और पार्किंग कवानीन की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाइयां की। टीपा अमले ने ऑपरेशन के दौरान 2 दर्जन से ज्यादा इमलाक से गैर कानूनी साइन बोर्ड हटा दिए। इमलाक में डेंटल क्लिनिक, पेट्रोल पंप, कार शॉप, बैंक, होटल, ऑयल शॉप, कॉफी शॉप और दीगर शामिल थी। सस्ती रोटी और नान दस्तयाबी के लिए इंस्पेक्शन का सिलसिला जारी है। असिस्टेंट कमिश्नर मॉडल टाउन साहबजादा यूसुफ ने कम वजन और कीमतों की खिलाफ वर्जियों पर 2 तंदूरों को 10,000 रुपए जुर्माना किया। असिस्टेंट कमिश्नर शालीमार अनम फातिमा ने एक खिलाफ वर्जी पर तंदूर मालिक को भारी जुर्माना आयद किया। रवां साल की इब्तदाई 4 माह में ट्रैफिक कवानीन की 8 लाख खिलाफ वर्जियाँ। CTO लाहौर के मुताबिक 75,000 कार जीप ड्राइवर्स को ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जियों पर चलान टिकट दिए गए। 6,60,000 चिंची रिक्शा ड्राइवर्स ने भी ट्रैफिक कवानीन का एहतराम नहीं किया। हमारा अथर के मुताबिक 30,871 पब्लिक सर्विस कमर्शियल गाड़ियों को चलान टिकट जारी किए गए। 25,000 से ज्यादा ट्रक, पिकअप और लोडर गाड़ियों की खिलाफ वर्जियों पर जुर्माना किया गया।
محمود خان اچکزئی نے 8 فروری انتخابات کے نتائج کو جعلی قرار دے دیا۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کے ہمراہ پریس کانفرنس، کہا کہ ملک میں آئین کی بالادستی ہونی چاہیے۔ سربراہ تحریک تحفظ آئین پاکستان محمود خان اچکزئی نے سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کے ہمراہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ جب کوئی 60 سال کا ہو جائے تو اسے ایکسٹینشن نہ دو، ملک میں آئین کی بالادستی ہونی چاہیے۔ یہ الیکشن کیا 8 فروری کا یا جو بھی ہے، یہ تحریک انصاف جیت چکی ہے۔ اس سچ پہ لوگ ناراض ہو جاتے ہیں، وہ جیت چکی ہے اور پاکستان کی بہتری اسی میں ہے کہ ہم بیٹھ کے، اور یہ کام ہو سکتا ہے، سیاسی لوگ بیٹھ کے اس چوری کا علاج نکال سکتے ہیں۔ سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے دعویٰ کیا کہ 8 فروری کا الیکشن لاہور سمیت ملک بھر میں پی ٹی آئی نے جیتا، آئین کے تحفظ کے لیے نکلے ہیں۔ اس وقت پاکستان میں کوئی آئین نہیں ہے، امن پاکستان میں آئین ماتم چکا ہے۔ یہ ہماری رسپانسبلٹی ہے، ہمیں قوم ہے، قومیں بغیر آئین کی نہیں چل سکتی۔ ایک سول وہ معاشرے جو آزاد معاشرے ہوتے ہیں، وہ آزاد معاشرے تب آزاد ہوتے ہیں جب وہ قانون کے مطابق چلتے ہیں۔ محمود خان اچکزئی اور اسد کیسر کا کہنا تھا کہ آئین کے تحفظ کے لیے ہر دروازہ کھٹکھٹائیں گے۔ کیمرہ مین خالد ملک کے ہمراہ عثمان خادم، گمبوز سٹی 42 لاہور۔ سابق چیئرمین لیسکو حافظ میاں نعمان کے اعزاز میں تقریب، لیگی رہنما میاں عدنان ثناء اللہ نے تقریب کا اہتمام کیا۔ حافظ میاں محمد نعمان کی سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا۔ لیگی کارکنان اور رہنماؤں نے حافظ نعمان کو پھول پیش کیے۔ لیگی رہنما میاں عدنان ثناء اللہ اور لیگی کارکنان نے حافظ میاں محمد نعمان کو سالگرہ کی مبارکباد دی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ چیئرمین لیسکو حافظ میاں نعمان نے کہا کہ لیگی کارکنان سے رابطہ مضبوط کرنا ہے، N129 کے باسیوں کی محرومیوں کا خاتمہ کرنا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ مریم نواز عوام کی دن رات خدمت میں مصروف ہیں۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کا حلقہ انتخاب کا دورہ۔ خواجہ عمران نذیر نے مختلف علاقوں میں لیگی کارکنان سے ملاقاتیں کی، لیگی کارکنان اور عوام کو درپیش مسائل سنے، موقع پر احکامات جاری کیے۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر سابق MP حاجی امداد حسین کے گھر گئے۔ حاجی امداد حسین سے ان کے بھائی کی وفات پر اظہار افسوس کیا اور فاتحہ خوانی کی۔ خواجہ عمران نذیر نے لیگی کارکنان فضل ربی سے ان کی والدہ کی وفات پر بھی اظہار افسوس کیا، مرحومہ کے لیے فاتحہ خوانی کی۔ خواجہ عمران نذیر نے سینئر لیگی رہنما ماسٹر نثار سے ان کی نواسی کے انتقال پر اظہار افسوس کیا۔ خواجہ عمران نذیر نے سابق چیئرمین فیض رسول سے دفتر میں آتش زدگی پر اظہار افسوس کیا۔ اس موقع پر سابق رکن اسمبلی رمضان صدیق بھٹی، میاں ضیاء شیراں والے اور ماسٹر نثار، سابق چیئرمین عامر رضا اور دیگر بھی موجود تھے۔ محکمہ لائف سٹاک کا پالتو جانوروں کی دیکھ بھال اور علاج کے لیے اہم اقدام۔ لاہور میں پہلی موبائل لائف سٹاک کلینک متعارف کرا دی۔ صوبائی وزیر زراعت عاشق حسین کرمانی نے باقاعدہ افتتاح کر دیا۔ موبائل لائف سٹاک کلینک کی افتتاحی تقریب میں محکمہ لائف سٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ پنجاب میں ہوئی۔ صوبائی وزیر زراعت عاشق حسین کرمانی نے موبائل لائف سٹاک کلینک میں فراہم کی جانے والی سہولیات کا معائنہ کیا۔ سیکریٹری لائف سٹاک اینڈ ڈیری ڈیولپمنٹ پنجاب مسعود انور اور ڈائریکٹر جنرل آصف صاحب بھی ہمراہ تھے۔ صوبائی وزیر زراعت عاشق حسین کرمانی نے کہا کہ یہ موبائل سروس لاہور شہر میں لوگوں کے گھروں کی دہلیز پر جانوروں کے علاج و معالجے کی فری سروس کی سہولت فراہم کرے گی۔ صوبائی وزیر شافع حسین سے ریجنل چیئرمین فیڈریشن چیمبرز ذکی اعجاز کی ملاقات۔ ذکی اعجاز نے کہا کہ پنجاب چیمبرز آف کامرس کوارڈینیشن کمیٹی کو فعال کیا جائے۔ ریجنل چیئرمین فیڈریشن چیمبرز ذکی اعجاز نے کہا کہ تمام انڈسٹریل اسٹیٹس کی ایک جیسی پالیسی ہونی چاہیے۔ ٹریفک مسائل کے حل کے لیے سندر انڈسٹریل اسٹیٹ اور سندر رائے ون روڈ کو وسیع کیا جائے۔ صنعت کاری کے لیے زمین لیز پر دی جائے۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت شافع حسین نے کہا کہ تمام مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جائے۔ وزراء کمیٹی برائے ریسورس موبلائزیشن کا دوسرا اجلاس صوبائی وزیر خزانہ میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان نے صدارت کی۔ بورڈ آف ریونیو پنجاب اور پنجاب ریونیو اتھارٹی کی تجاویز کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں سیکریٹری خزانہ، ممبر بورڈ آف ریونیو، پنجاب ریونیو اتھارٹی اور محکمہ خزانہ کے متعلقہ افسران نے شرکت کی۔ وزیر خزانہ میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان نے کہا کہ بورڈ آف ریونیو کے تحت ٹیکسز میں 15 سے 20 سال سے ایک ہی شرح پر منجمد ٹیکس ریٹ پر نظر ثانی کی جائے گی۔ PRA کی کارکردگی کو مزید بہتر بنانے کے لیے PRA ایکٹ میں ترامیم متعارف کرائی جائیں گی۔ اجلاس میں صوبے کے ذاتی وسائل میں اضافے کے لیے بورڈ آف ریونیو اور پنجاب ریونیو اتھارٹی کی تجاویز کا جائزہ لیا گیا۔ IG ڈاکٹر عثمان انور کی پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ سے ملاقات۔ IG نے پولیس ملازمین کی پیش کردہ درخواستیں اور مسائل سن کر ریلیف کے بارے میں احکامات جاری کیے۔ IG نے
शहीद कांस्टेबलान यासिर महमूद और नजीबुल्लाह के अहल खाना की पेश करदा दरख्वास्तों पर एडिशनल IG वेलफेयर को रिलीफ फ्राहम करने की हदायत की। ASI शहरोज वकार मरहूम और नायब कासिद मिर्जा इफ्तिखार बेग के बेटों की बतौर जूनियर क्लर्क भर्ती की दरख्वास्तों पर AIG एडमन को कार्रवाई की हदायत की। नए तयनात 9 एडिशनल सेशन जजेस और 26 सिविल जजेस के वफ्द का किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी का दौरा। शोबे फोरेंसिक मेडिसिन में पोस्टमार्टम, मेडिको लीगल रिपोर्ट्स और दीगर मामलात पर आगाही हासिल की। ग्रुप की सरबराही डायरेक्टर प्रोग्राम एकेडमिक पंजाब जुडिशल अकेडमी मंसूर अहमद खान ने की। सरबराह शोबे तिब शरई डॉक्टर रियासत अली ने कोर्स के शुरका को बाद अज मर्ग मुआयना जबकि मेडिको लीगल और दीगर मामलात पर ब्रीफिंग दी। शुरका को मुतअद्दिद पोस्टमार्टम दिखाए गए और पोस्टमार्टम रिपोर्ट की तैयारी से मुतअल्लिक तफसीलात से आगाह किया गया। पाक कोरिया बिजनेस फोरम का इनेकाद किया गया। सूबाई वजीर सनत और तजारत चौधरी शाफी हुसैन की शिरकत। कहा इंडस्ट्रियल स्टेट में इंडस्ट्री लगाने वालों को 10 साल इनकम टैक्स मुआफ है। डिफेंस में पाक कोरिया बिजनेस फोरम मुनक्किद किया गया। कोरियन सफ़ीर और सूबाई वजीर बराए सनत और तजारत चौधरी शाफी हुसैन ने शिरकत की। तकरीब से खिताब में चौधरी शाफी हुसैन ने कहा कि ज़रूरी अराजी में कोई सनती जोन नहीं बनाया जाएगा। चाहते हैं कि पाकिस्तान में सोलर पैनल भी तैयार किया जाए। solar manufacturing companies from China and from Britain that they come to Pakistan and they manufacture solar panels in Pakistan, because I think this is the key for the rising bills of the industries. तकरीब से खिताब में कोरियन सफ़ीर का कहना था कि मुतअद्दिद कोरियन कंपनियां पाकिस्तान में काम कर रही हैं। पाकिस्तान की तरक्की की सलाहियत से दोनों ममालिक को फ़ायदा पहुँच सकता है। Korea and Pakistan have stably maintained friendly and cooperative relations since 1983, and we have steadily expanded economic exchanges. Moreover, there are more than 30 Korean companies operating in Pakistan. This forum as a one-time event, but rather as the beginning of sustained dialogue and collaboration. I envision a future where the Korea-Pakistan Business Forum becomes a regular fixture on our calendars, serving as a beacon of opportunity and innovation. तकरीब में सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स काशिफ अनवर, चेयरमैन कोरियन सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान कोबोंग किम, जलाल हुसैन, आरिफ सईद, जफर महमूद चौधरी, कमाल अमजद मियाँ समेत कोरियन और पाकिस्तानी ताजिर बरादरी ने कसीर तादाद में शिरकत की। कैमरामैन जामिन अब्बास के साथ बसाम सुल्तान, सिटी 42। बरगामला ने सालाना सेल्स कॉन्फ्रेंस और कुरानंदाजी प्रोग्राम का इनेकाद किया। डिस्ट्रीब्यूटर्स, होलसेलर्स और दुकानदारों की कसीर तादाद ने कुरानंदाजी में हिस्सा लिया। रीजन गोल्फ एंड कंट्री क्लब H&R लैब की सालाना सेल्स कॉन्फ्रेंस 2024 हुई। कंपनी सेल्स डायरेक्टर रिजवान हमीद, नेशनल सेल्स मैनेजर रिजवान अंसारी ने शिरकत की। पूरा साल हम अपने जितने डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं पूरे पाकिस्तान में, वो अपने टारगेट्स को अचीव करते हैं और हम उनको साल की क्लोजिंग के ऊपर तमाम मेहमानों को इकट्ठा करके उनकी अचीवमेंट के मुताबिक एक कुरानंदाजी का इनेकाद करते हैं। कॉन्फ्रेंस के दौरान कुरानंदाजी का एहतमाम भी किया गया। डायरेक्टर रिजवान हमीद का कहना था कि हमारा मकसद कंपनी से जुड़े लोगों को एक जगह एक छत के नीचे इकट्ठे करना और एक दूसरे को मजीद जानना है। कंपनी सेल्स एंड मार्केटिंग मैनेजर आफ्ताब अहमद चौधरी भी तकरीब में मौजूद रहे। बरगामला H&R के प्लेटफॉर्म से हर साल यहाँ पे एनुअल सेल्स कॉन्फ्रेंस और लकी ड्रा होता है, जिसमें पूरे मुल्क से हमारे डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर और रिटेलर हज़रात शिरकत करते हैं। कॉन्फ्रेंस में डिस्ट्रीब्यूटर्स, होलसेलर्स और दुकानदारों की कसीर तादाद ने शिरकत की। शुरका को बजरिया लकी ड्रॉ कीमती इनामात से नवाजा गया। कंपनी इंतजामिया ने अज़म का इजहार किया कि मुस्तकबिल में भी ऐसे प्रोग्राम्स का इनेकाद किया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद असद के हमरा फातिमा खान, सिटी 42। कासरीना एग्जेक्टिव अपार्टमेंट्स गुलबर्ग में सरमायाकारों के एजाज में इशाइये का एहतमाम। सदर लाहौर चैम्बर काशिफ अनवर ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। कासरीना एग्जेक्टिव अपार्टमेंट्स गुलबर्ग इशाइये में रियल एस्टेट, बिजनेस कम्युनिटी और सरमायाकारों ने शिरकत की। सरमायाकारों ने लग्जरी अपार्टमेंट्स का दौरा किया, सख्त सिक्योरिटी, जदीद सहूलियात और लग्जरी अपार्टमेंट्स की तारीफ भी की। इंशाल्लाह आप कासरीना का ये अपार्टमेंट्स हैं, आप देखें, आपने देखे भी होंगे और इंशाल्लाह आपको ये मार्केट में बहुत अच्छी रेट और प्राइस पे अवेलेबल हैं। आप मार्केट कंपैरिजन भी कर सकते हैं। So I always wanted to come back to लाहौर और लाहौर में कोई ऐसी चीज़ करना चाहते थे
which is very close to my heart or which is remarkable. تو اس وجہ سے ہم نے کاسا رینا کا پروجیکٹ جو ہے اس کو شروع کیا اور اس پروجیکٹ کے اوپر ہم نے بہت محنت کی. صدر LCCI کاشف انور نے کہا اپارٹمنٹس کا بڑھتا ہوا رجحان معیشت کو فروغ دے گا، شہری آلودگی میں کمی اور زرعی زمین کے بچاؤ میں مددگار ثابت ہوگا. ہمارے لوکلز بھی اگر ان کے پاس اپرچونیٹیز ہیں تو دے شوڈ انویسٹ، ادروائز وی ہیو اے لاٹ آف اپرچونیٹی فار ایکسپیٹریٹس. ہم تمام جو کرنٹ گورنمنٹ ہے وہ بھی سعودی عرب اور جتنے بھی اسلامک ممالک ہیں ہم ان سب کوشش کر رہے ہیں کہ وہ یہاں پر انویسٹمنٹ کریں. عشائیے میں مڈ اٹلانٹک نیکسس لمیٹڈ CEO انصر سعید بٹ، اعزازی کونسلیٹ جنرل کرغزستان کاشف مہر شریک ہوئے. سابق سینئر نائب صدر لاہور چیمبر میاں رحمان عزیز چند، ایگزیکٹو کمیٹی ممبر چیمبر آف کامرس فریحان یونس، NBFC اینڈ انویسٹمنٹ نیٹ ورک CEO فرحان خان اور دیگر بھی شریک ہوئے. کاسارینا ڈیولپرز نے کہا شہری خصوصیات اور مکمل سیکورٹی کے ساتھ مناسب قیمت میں اپارٹمنٹس دیرینہ خواب تھا. کاسارینا پرتعیش اور آرام دہ زندگی کے تاج کا زیور ہے. کیمرامین رانا عظیم کے ساتھ حسنین اولک، سٹی 42 لاہور. صدر لاہور چیمبر کاشف انور کا ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے تحفظ کے لیے حکومت سے اقدامات پر زور. کاشف انور نے کہا کہ آسان ٹیکسیشن نظام فراہم کیا جائے. لاہور چیمبر آف کامرس میں ریئل اسٹیٹ بزنس ٹیکسز پوٹینشل اور وے فارورڈ کے موضوع پر سیمینار کا اہتمام کیا گیا. کاشف انور نے خطاب میں کہا کہ ریئل اسٹیٹ معیشت کا ایک اہم شعبہ ہے جسے سازگار پالیسیوں اور آسان ٹیکسیشن نظام کے ذریعے تحفظ فراہم کیا جانا چاہیے. اس سے مقامی سرمایہ کاروں اور بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی حوصلہ افزائی ہوگی. سوسائٹی آف اینستھیزیولوجسٹ لاہور کی 21ویں سالانہ کانفرنس ڈاکٹرز کمیونٹی نے بڑی تعداد میں شرکت کی. کانفرنس 3 دن تک PC ہوٹل میں جاری رہے گی. ہیڈ آف جنرل اسپتال پروفیسر جودت سلیم نے کہا کہ پاکستان بھر کے پروفیسرز کو مدعو کیا تاکہ وہ اپنی قیمتی رائے سے لوگوں کو آگاہ کر سکیں. پروفیسر اشرف ضیاء نے کہا کہ کانفرنس میں تشویشناک حالت میں مریض کو کیسے ہینڈل کرنا ہے سے متعلق ٹریننگ دی جائے گی. ایکس رے، الٹرا ساؤنڈ اور دیگر بیماریوں کی تشخیص کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے. آرگنائز کمیٹی کے چیئرمین ڈاکٹر سبتین نے کہا کہ کانفرنس کا براہ راست فائدہ مریضوں کو ہوگا جبکہ دور دراز کے علاقوں سے ڈاکٹرز ٹریننگ کرنے آ رہے ہیں. تحریک تحفظ آئین کے قائدین کی اعتزاز احسن کی رہائش کا آمد. اسد کیسر، محمود خان اچکزئی اور ثناء اللہ بلوچ نے اعتزاز احسن سے ملاقات کی. اسد کیسر، محمود خان اچکزئی اور ثناء اللہ بلوچ نے اعتزاز احسن سے ملاقات میں موجودہ ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا. ملاقات میں آئین و قانونی نکات پر مشاورت کی گئی. تحریک تحفظ آئین پاکستان کے قائدین نے اعتزاز احسن کی آئین و قانون کے لیے خدمات کو سراہا. تحریک تحفظ آئین پاکستان کی کامیابی کا حصہ بننے کی دعوت بھی دی. خلیفہ خوشی محمد میموریل بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں 3 میچوں کا فیصلہ رانا عرفان اور محمد توقیر کی جوڑی نے یک طرفہ مقابلے کے بعد فتح سمیٹ لی. نشترباغ جمنیزیم ہال میں کھیلے جا رہے ٹورنامنٹ کے پہلے میچ میں مدثر ریاض ملک اور عمران راٹھور کی جوڑی نے ملک نوید اور ملک شبیر کو 1 کے مقابلے میں 2 سیٹ سے شکست دی. دوسرے میچ میں رانا عرفان اور محمد توقیر نے یک طرفہ مقابلے کے بعد محمد عابد اور اظہر مغل کو 0 کے مقابلے میں 2 سیٹ سے ہرایا. تیسرے میچ میں گوہر نفیس اور جہانزیب نذیر نے سخی سرور اور رانا مقصود کو مات دی. پہلی وزیر اعلیٰ پنجاب پنک گیمز کے مقابلے جاری. صوبائی وزیر کھیل ملک فیصل ایوب کھوکھر کہتے ہیں کہ ایتھلیٹس کو کھیل کی بہترین سہولیات فراہم کرنا ہمارا مشن ہے. پاک سپورٹس کمپلیکس میں جاری پنک گیمز کے دوسرے روز بھی مقابلے ہوئے. باسکٹ بال، ہاکی، آرچری، ایتھلیٹکس اور کرکٹ میں دلچسپ مقابلے دیکھنے میں آئے. باسکٹ بال مقابلوں میں لاہور کالج برائے ویمن یونیورسٹی اور پنجاب یونیورسٹی کی ٹیمیں فاتح رہیں. بہت بیسک چیز ہے، ایک بہت انیشیٹو ہے. صرف سپورٹس میں نہیں اور بھی بہت ساری اپرچونیٹیز وومن کو دینی چاہیے جس پہ وہ آگے آ سکے اور کمپیٹ کر سکے مینس کے ساتھ. اٹ از اے ویری گڈ پلیٹ فارم اور بہت اچھی اپرچونیٹی ہے کہ لڑکیوں کو، اسپیشلی لڑکیوں کے لیے، مطلب جن لڑکیوں کو پرابلم ہوتی ہے کہ لڑکے لڑکیاں اکٹھے گیمز ہوتی ہیں، موسٹلی انٹرورسٹیز ہوتی ہیں، وہ اکٹھے ہوتی ہیں تو لڑکیاں پارٹیسپیٹ نہیں کرتی، ہچکچاتی ہیں. صوبائی وزیر کھیل ملک فیصل ایوب کھوکھر اور ڈی جی سپورٹس نے جمنیزیم ہال میں باسکٹ بال مقابلے دیکھے. ان کا کہنا تھا کہ کھلاڑیوں کو بہترین سہولیات فراہم کرنا مشن ہے. میں نہیں، یہ الحمدللہ ہمارا پورا اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کی یہ ایک محنت ہے کہ ہماری چیف منسٹر کا ویژن تھا کہ ہم نے ایک اسپورٹس کا نیا دور کا آغاز کر رہے ہیں. ہم ہر شعبے میں ہر کسی کی سہولت کے لیے ہم دن رات کوشاں ہیں. ہم پوری طرح ان کا خیال رکھ رہے ہیں. ہمارے لوگ جو ہیں ہم نے پورا رہائش ان کو اپنے ہاسٹل میں دی ہے. وہاں پہ ہر طرح کی فیسلٹی اویلیبل ہے. میس ہے، ایئر کنڈیشن ہمارا سارا وہ ہے ریزیڈینشیل یونٹ جو ہے.
हॉकी मुकाबलों में लाहौर कॉलेज विमेन यूनिवर्सिटी, सुपीरियर यूनिवर्सिटी, बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी और आर्चरी में यूसीपी और लाहौर कॉलेज विमेन यूनिवर्सिटी को बर्तरी हासिल है। कैमरामैन साकिब मलिक के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। 2020 दंगल में भुट्टो पहलवान, हसन पहलवान, बिलाल पहलवान ने मैदान मार दिया। काला पहलवान कहते हैं कि नौजवानों को मुस्बत सरगर्मियों की तरफ आना चाहिए। होने वाले दंगल में नौजवान पहलवानों ने जौहर दिखाए। सदर लाहौर रेसलिंग एसोसिएशन महर अकरम उर्फ काला पहलवान ने दंगल की निगरानी की। भुट्टो पहलवान, हसन पहलवान, बिलाल पहलवान, चीमा पहलवान, सरवर पहलवान और इरफान पहलवान ने कामयाबी हासिल की। सीनियर पहलवानों ने नौजवान पहलवानों की तलाश के लिए दंगल के इनेकाद पर खुशी का इजहार किया। माशाल्लाह जी, बहुत अच्छा प्रोग्राम हो रहा है। भगवानपुर काला पहलवान कुश्तियाँ करा रहा है उसमें भगवानपुरा, और माशाल्लाह 2-4 हज़ार बंदा ऐसे बड़ी अच्छी कुश्तियाँ करा रहा है। काला पहलवान बादाम भी दे रहा है पहलवानों और ट्रॉफियाँ भी दे रहा है। काला पहलवान का कहना था कि नौजवानों को सेहतमंद सरगर्मियों की तरफ लाना मिशन है। 2020 बच्ची कराना मेरा मकसद की है। बच्चे ना ज़हन इधर आवे, कुश्तियाँ बने, वारा ना फिरन, गलत बने ना जान। मेरी कोई तमन्ना है नौजवान बच्चों, पहलवानी करो, मच्छियार से बचो, मेरे खाड़े आओ, बेलौस पहलवानी करो, कोई खर्चा नहीं। काला पहलवान ने हर कुश्ती के फातेह पहलवान को नकद इनामात दिए। शाहिद पहलवान, हाजी गफूर पहलवान, मजहर पहलवान, सोना चांदी, आदिल भट्ट, चीमा पहलवान, लाला शाहिद, खलीफा मिट्टू, महर वकास पहलवान, फैसल पहलवान और तारी पहलवान ने भी मुआवनत की। कैमरामैन एहसन जावेद के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। मकबूल टीवी ड्रामा इश्क मुर्शद की आखिरी किस्त यूनिवर्सल सिनेमा एम्पोरियम मॉल में दिखाई गई। ड्रामे के मरकजी किरदार अदाकार बिलाल अब्बास, हैदुरफिशान सलीम और मोहम्मद गुलमला ने भी रेड कारपेट पर शिरकत की। में बेपनाह मकबूलियत हासिल करने और टॉप ट्रेंड में जाने वाले ड्रामे इश्क मुर्शद की आखिरी किस्त यूनिवर्सल सिनेमा में दिखाई गई, जिसके रेड कारपेट पर अदाकार बिलाल अब्बास खान, दुरफिशा सलीम, मोहम्मद गुलमलाह ने शिरकत की। मोमिन साकिब, मॉडल फिजी, दानिया, फिजा मुनीर, गुलकारा ईमान और दीगर भी शरीक हुए। फनकारों का कहना था कि ड्रामे ने वाकई मकबूलियत हासिल की है। ऐसे ड्रामे कई सालों के बाद बनते हैं, वो उनको पॉपुलैरिटी कई सालों के बाद समझती है। जो फिनोमेना भले ने, जो फिनोमेना इश्क मुर्शद ने किया है, वो आज कल्मिनेटिंग पॉइंट पे आ रहा है। आला है और ड्रामा भी आला है। काम बहुत अच्छा हुआ है, गाना भी बहुत अच्छा है, म्यूजिक हर चीज परफेक्ट है। बाकी आउट ऑफ पाकिस्तान भी ये ड्रामा बहुत पसंद किया जा रहा है और इसके लिए आई एम वेरी एक्साइटेड। फैमिलीज में या कहीं भी तो बताया जाता है यार इश्क मुर्शद देखा है, लोग फोन पे एक दूसरे को स्टोरीज इनकी बता रहे होते हैं। जिसने नहीं देखा होता कि आज ये हुआ, तो बेस्ट विशेज है मेरी इन सब के साथ। ड्रामा इश्क मुर्शद के किरदार फजल बख्श को निभाने वाले अदाकार मोहम्मद गुलमला, जिनका डायलॉग भले भले मकबूल हुआ, उनका कहना था वो मद्दाहों के मशहूर हैं जिन्होंने उनको पसंद किया। साफ सुथरे लोग, बड़े बड़े लोग, जब वो कहते थे भले, मुझे बहुत खुशी होती थी। बाहर मुल्कों के लोग हमें पहचाने, मुझे बहुत खुशी हुई। मैंने कहा मौला ये बड़ा करम कर दिया तुमने। तो मजीद इंशाल्लाह आगे काम आएंगे। भले भले। हम नेटवर्क का ये ड्रामा इश्क मुर्शद हर इतवार को नशर होता है और इसकी आखिरी किस्त भी इतवार को नशर की जाएगी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। बाखबर रहिए और देखते रहिए सिटी 42।